माई पंखी ने अनारा को उसके जीवन के दूसरे घर में बिठाया हुआ था, जहाँ पर वो ये कहानी देख रही थी। अफशा अब असद से बहुत मोहब्बत करने लग गई थी, जबकि अफशा की सहेली ताहिरा ही उनको मिलाया करती थी। ताहिरा अक्सर अफशा को समझाती थी, इतना ज़्यादा भी मेल मिलाप अच्छा नहीं होता। अफशा एक बहुत ही मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखती थी, जिसका बाप और भाई एक फैक्ट्री में मुलाजिम थे और वो अक्सर डरा करती थी। फिर भी ताहिरा के साथ मिलकर छुट्टी के बाद एक पार्क में जाकर बैठा करती थी, जहाँ असद आ जाया करता था। असद को ताहिरा की मौजूदगी बहुत ज़्यादा खटकती थी और वो अक्सर अफशा से ये कहता था, इसके बिना आया करो। अफशा कहती थी, मैं इसके बिना नहीं आ सकती, इसके अलावा अगर आऊँगी तो मेरे घर में सबको पता चल जाएगा। फिर एक दिन असद ने एक प्लान बनाया और अफशा को ये कहा कि कल हम मेरी आपी के घर चलेंगे, मेरी आपी तुमसे मिलना चाहती हैं। अफशा ने ताहिरा से ये बात की कि असद मुझे अपनी बड़ी बहन से मिलवाना चाहता है, जिस पर ताहिरा ने उसको ये कहा कि ठीक है, तुम्हें जाना है तो तुम चली जाना, लेकिन मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकूँगी। ताहिरा ने मना कर दिया। जैसे ही छुट्टी के बाद अफशा और ताहिरा स्कूल से बाहर निकली तो असद गाड़ी लेकर खड़ा था। ताहिरा ने अफशा से ये कहा कि मैं घर चलती हूँ, तुम्हें जाना है तो जाओ। अफशा को असद पर पूरा भरोसा था। वो समझती थी कि असद उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, इसीलिए अपनी बड़ी बहन से मिलवाना चाहता है। और अफशा भी कहीं ना कहीं यही चाहती थी कि जल्द अज जल्द उसकी असद से शादी हो जाए और उनका घर आबाद हो जाए, क्योंकि अब वो असद के बिना नहीं रह सकती थी। तभी वो गाड़ी की पिछली सीट पर बैठ गई। असद ने सारे रास्ते बहुत प्यार मोहब्बत के गाने भी लगाए और दोनों ने खूब बातें की। तभी असद ने गाड़ी जाकर एक बिल्डिंग के सामने रोक दी। असद ने ये कहा कि इसके 3rd फ्लोर पर मेरी आपी का घर है, चलो आपी इंतज़ार कर रही होंगी। अफशा आराम से गाड़ी से उतरी और असद के पीछे पीछे चलने लगी। जैसे वो सीढ़ियाँ क्रॉस करके ऊपर गए तो असद ने अपनी जेब में से चाबी निकाली। ताहिरा को अफशा को देखकर एकदम धचका सा लगा, ये क्या, अभी तो असद कह रहा था कि मेरी आपी इंतज़ार कर रही है, लेकिन चाबियाँ तो इसके पास है। तभी असद ने ये कहा, अफशा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास एक एक्स्ट्रा की है। मेरी आपी जो है वो एक स्कूल में हेड मिस्ट्रेस हैं, उनकी मीटिंग है, इसलिए उनको आने में थोड़ी देर थी, तो आपी ने मुझे ये कहा था कि स्कूल के बाद अफशा को लेकर घर आ जाना, उससे ज़्यादा इंतज़ार ना करवाना। अगर तुम्हें कोई एतराज़ है तो हम गाड़ी में इंतज़ार कर लेते हैं। अफशा ने कहा, नहीं नहीं कोई बात नहीं, हम कर लेते हैं इंतज़ार। तभी असद ने अपनी आपी के फ्लैट की चाबी खोली और दोनों अंदर चले गए। जैसे ही अंदर दाखिल होते थे, छोटा सा फ्लैट था जिसमें 2 बेडरूम थे और एक छोटा सा टीवी लाउंज और एक छोटा सा किचन। बड़े सलीके के साथ उस घर को सेट किया गया था। अफशा चारों तरफ देखने लगी। तभी दरवाजे के पास ही छोटा सा डाइनिंग टेबल रखा हुआ था, 4 कुर्सियों वाला। अफशा वहीं पर बैठ गई, वो दरवाजे के करीब थी। असद ने पीछे पलटकर दरवाज़ा बंद कर दिया और चाबी दरवाजे के अंदर ही रहने दी। अफशा को ये था कि मैं दरवाजे के करीब ही बैठूं। तभी असद ने ये कहा, तुम चाहो तो पूरा घर भी देख सकती हो। अफशा ने कहा, नहीं मैं इधर ही ठीक हूँ। उसने कमरों के दरवाजे खोले और ये कहा कि मेरी आपी ने मुझे सख्ती से एक ताकीद की थी कि जैसे ही अफशा आएगी उसको ठंडी बोतल पिलाना, ऐसा ना हो कि हमारे घर आकर वो पानी भी ना पिए। तो मैं अभी पानी लेकर आता हूँ। जैसे वो फ्रिज की तरफ बढ़ा तो उसमें उसने एक पेप्सी की बोतल देखी, जो बामुश्किल 1.5 गिलास था। असद वो लेकर डाइनिंग टेबल पर आ गया और 2 गिलास भी ले आया। अफशा ने ये कहा, जितनी भी है काफ़ी है। असद ने उसका गिलास भर दिया। अफशा ने कहा कि नहीं मैं सारा नहीं पीऊँगी, आधा तुम ले लो। जिस पर असद ने कहा, मेरी आपी इतनी भी कंजूस नहीं है, फ्रिज में एक नई बोतल भी रखी है, मैं वो भी ले आता हूँ, तुम पियो। तभी असद गया और फ्रिज में से बंद बोतल निकाल कर ले आया। अफशा को पता ही नहीं था कि उसके साथ क्या होने जा रहा है। असद की बहन जो कि अपनी फैमिली के साथ मरी गई हुई थी, उसको चाबियाँ देकर गई थी कि अम्मी असद को भिजवा कर पीछे से घर का पता करवाते रहना। वो कोई स्कूल टीचर नहीं थी। असद अफशा को अपने प्यार का झांसा देकर यहाँ पर उसको लेकर आया था और अफशा ये बात जानती ही नहीं थी। और जो बोतल अफशा पी रही थी, उस कोल्ड ड्रिंक में नशावर गोलियाँ असद ने पहले ही मिला कर रखी हुई थी, इसीलिए उसने उस बोतल में इतनी ही बोतल रखी थी जो सिर्फ अफशा पी सके। तभी असद ने पूरा ग्लास भरा और होंठों से लगाकर फ़ौरन से घटाघट पी गया और ये कहने लगा, मैडम जल्दी पिएं, इससे पहले मेरी आपी आ जाए और मुझे डांट लें। अफशा ने फ़ौरन से देखा कि असद ने तो कोल्ड ड्रिंक पी भी ली है। तभी अफशा ने घटाघट 2 मिनट में
کولڈ ڈرنک پی لی اور یہ کہنے لگا آپ ہی کو آنے میں دیر ہے، میرا خیال ہے چلنا چاہیے۔ افشا نے کہا نہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں، تھوڑا انتظار کر لیتے ہیں۔ اسد نے کہا پھر بیڈ روم میں چلیں۔ افشا نے کہا نہیں نہیں ہم ادھر ہی ٹھیک ہیں، آپ ہی آئیں گی تو ہم مل لیں گے۔ ایک دم سے افشا کا سر چکرانے لگ گیا، وہ اپنی کرسی سے اٹھی لیکن اس کے بعد اس کو کوئی ہوش نہیں تھا کہ وہ کہاں پر ہے اور کہاں پر نہیں۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو اس کو احساس ہوا کہ اسد نے اس کی عزت کو تار تار کر دیا ہے۔ وہ بلک بلک کر رونے لگ گئی اور اسد کو سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ اسد تم نے یہ کیا کر دیا میرے ساتھ؟ جس پر اسد نے یہ کہا گھبراتی کیوں ہو، ہم نے شادی بھی تو کرنی ہے۔ میں خود کو سنبھال نہیں سکا تو مجھے اتنے عرصے بعد آج اکیلی ملی ہو، میں معافی چاہتا ہوں، چلو تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دوں۔ افشا مریل قدموں کے ساتھ اپنے گھر پہنچی۔ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئی تو سامنے اس کی ماں بیٹھی تھی۔ ماں نے پوچھا کہاں سے آ رہی ہو؟ افشا نے کہا اماں اسکول ہی تھی، آج ذرا دیر ہو گئی۔ جس پر ماں نے یہ کہا اچھا کون سے اسکول سے آ رہی ہو؟ امی کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ پہلے بھی تو اکثر دیر ہو جاتی ہے، وہ طاہرہ کو کچھ نوٹس بنانے تھے اس لیے ہمیں دیر ہو گئی۔ ابھی افشا اپنے جوتے ہی کھول رہی تھی تبھی زاہدہ نے اندر آ کر ایک زوردار تھپڑ افشا کے چہرے پر مارا اور کہنے لگی کس کے ساتھ گئی تھی اور کہاں گئی تھی، بتا مجھے۔ زاہدہ اپنی بیٹی کی اجڑی ہوئی حالت دیکھ کر سمجھ چکی تھی کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہو چکا ہے۔ تبھی زاہدہ نے یہ کہا میں ابھی طاہرہ کے گھر سے ہی آ رہی ہوں، طاہرہ نے مجھے بتا دیا کہ تم کسی لڑکے کے ساتھ گئی تھی، بتا مجھے کہاں گئی تھی منحوس، تیرے باپ اور بھائی کو میں کیا منہ دکھاؤں گی؟ تو باہر یہ گل کھلاتی پھرتی ہے، ہم لوگوں کا خاندان ایک غریب گھرانہ ہے، ہم لوگوں کے پاس عزت کے سوا کچھ بھی نہیں، اور تو وہ عزت مٹی میں ملا آئی ہے، منہ کالا کر کے گھر آئی ہے، تو زندہ رہنے کے لائق ہی نہیں ہے۔ اماں مجھے معاف کر دو، مجھے نہیں پتا تھا کہ ایسا ہو جائے گا۔ اماں میں تو سمجھتی تھی وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اس نے بہت دعوے کیے تھے، میں تو اس کی محبت سے اس کے ساتھ چلی گئی تھی۔ اماں مجھے نہیں پتا تھا کہ اس کے کیا ارادے ہیں۔ اپنی بکواس کو بند کر، تیرا باپ اور بھائی اگر ان کو بھنک بھی لگ گئی اس بات کی تو تجھے زندہ کو جلا دیں گے۔ افشا بہت روئی، افشا کا اسکول آنا جانا بند ہو گیا اور پھر وہ ہوا جس کا ڈر تھا۔ زاہدہ کی راتوں کی نیندیں حرام ہو چکی تھیں، افشا بنا شادی کے ہی ماں بننے والی تھی۔ افشا زاہدہ کو لے کر ایک قریبی لیڈی ڈاکٹر کے پاس گئی اور اس کو یہ کہا ہماری عزت بچا لیں، جس پر لیڈی ڈاکٹر نے یہ کہا نہیں ہم قتل نہیں کر سکتے، آپ اس کو یہاں پر لے جائیں۔ زاہدہ نے روتے ہوئے اس کو واسطے ڈالے، اس کے پاؤں پکڑے، لیکن اصول پسند لیڈی ڈاکٹر نے صاف منع کر دیا۔ تبھی زاہدہ وہاں سے اٹھی اور یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ نے ہماری عزت نہیں بچائی لیکن اس کی موت کی ذمہ دار آپ خود ہوں گی، اور یہ دو ٹوک بات کر کے وہاں سے باہر نکل آئی۔ زاہدہ افشا کو گھر لے کر آئی، افشا سوئی ہوئی تھی۔ زاہدہ نے آج تہیہ کر لیا تھا کہ وہ افشا کو زندہ نہیں چھوڑے گی، کیونکہ بدنامی کے داغ کے ساتھ اس کا پورا گھر ختم ہو جاتا، اس کے بیٹے اور خاوند کا سر جھک جاتا اور معاشرے میں منہ دکھانے لائق نہ رہتے۔ اسی لیے سوئی ہوئی افشا کو زاہدہ نے جگایا اور کہا جلدی سے اٹھ۔ افشا آنکھیں ملتی ہوئی اٹھ بیٹھی، جی امی جلدی سے جا غسل کر کے آ۔ امی یہ کون سا ٹائم ہے نہانے کا، جتنا کہا ہے اتنا کر، تیرے اوپر جانے کی باری ہے، میں چاہتی ہوں تو صاف ستھری ہو کر جا، اٹھ جا جلدی سے جا اور وضو کر کے آ۔ جی اماں اگر آپ یہ چاہتی ہیں تو مجھے قبول ہے۔ تبھی افشا فوراً سے اٹھی، نہا دھو کر وضو کر کے آئی اور آ کر بیٹھ گئی۔ تبھی افشا کی ماں زاہدہ جلدی سے اٹھی اور کچن کی الماری سے ایک بوتل نکال کر لائی جو اس نے شاپر میں بند کر کے رکھی ہوئی تھی۔ جیسے ہی آئی اور آ کر یہ کہنے لگی میری جان اس کو پی جا، یہی تیرا آخری ٹھکانہ ہے، میں تجھے اس دنیا میں زندہ نہیں رکھ سکتی کیونکہ تیرے ساتھ جو پل رہا ہے وہ ایک گناہ ہے، اور اس گناہ کی سزا میرے معصوم بیٹے اور شوہر کو بھگتنی پڑے گی جو میں نہیں سہ سکتی، جلدی کر اسے پی جا۔ تبھی افشا نے آخری بار اپنی ماں کی آنکھوں میں دیکھا اور کہا اماں میں تیار ہوں، اپنا خیال رکھنا۔ تبھی اس نے تیزاب کی بوتل کا ڈھکن کھول کر اس کو منہ کے ساتھ لگا لیا۔ جیسے وہ پیتی کہ اس کا جسم جلنے لگ گیا، چیخو پکار شروع ہو گیا۔ تبھی اپنے جنم کے دوسرے گھر میں بیٹھی انارا نے کہا اماں مجھے بچا لو، میرا جسم جل رہا ہے، اماں مجھے باہر نکالو، میں مر جاؤں گی، میں مر جاؤں گی، میرا جسم جل رہا ہے۔ تبھی مائی پنکھی نے جلدی سے اپنا چاندی کا تعویذ افشا کی انارا کی ہتھیلی پر رکھا اور ایک دم سے انارا واپس آ گئی۔ وہ مائی پنکھی کے سامنے اس اندھیرے صحن میں زمین پر بیٹھی ہوئی تھی، اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ مائی پنکھی وہاں سے اٹھی اور اپنی چارپائی پر جا کر بیٹھ گئی۔ انارا لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ آئی اور مائی پنکھی کے پاؤں پکڑ کر بیٹھ گئی۔ اماں یہ سب کیا تھا، میرا جسم کیوں جل رہا ہے؟ مجھے ایسے لگ رہا ہے میرے جسم میں جیسے آگ کے شعلے نکل رہے ہیں، گلا تک میرا جل رہا ہے اماں،
अम्मा ये किसका जीवन था? अरे जन्म जली, ये तेरा ही जीवन था, तेरे जीवन का दूसरा घर। क्या अम्मा सचमुच? अफशा मैं थी? हाँ तू थी। चल अब जा, ज़्यादा सर ना खा मेरा, मेरा सर दुख रहा है, अंदर जा, चली जा। अनारा वहाँ से उठी और रोती हुई अंदर चली गई। उसने जो कुछ देखा था वो बर्दाश्त करना नामुमकिन था। इतनी मोहब्बत का ये सिला, इतने यकीन का ये सिला। मैं भी उस असद को तेज़ाब के ड्रम में फेंकना चाहती हूँ, उसको ज़िंदा जलाना चाहती हूँ, उसको तो आग लगा देनी चाहिए जिसने मेरी मासूम मोहब्बत को दागदार किया और मुझे जीते जी मरना पड़ा, मुझे ख़ुदकुशी करनी पड़ी। मेरी माँ की आंखों में इस वक्त आंसू थे। तभी अनारा बाहर भागती हुई आई। काफ़ी देर हो चुकी थी। माई पंखी वहाँ पर बैठी जाप कर रही थी। तभी माई पंखी ने देखा इसको इंसान के रूप में आए हुए काफ़ी देर हो गई है, ये ख़तरे की बात है। तभी माई पंखी ने कहा, अनारा तू अभी तक ऐसे ही फिर रही है? हाँ अम्मा, मैं कहीं भागी तो नहीं ना? तुझे जंजीर करने का वक्त आ गया है। अम्मा मेरी बात सुनो, मेरी प्यारी अम्मा, मुझसे बहुत प्यार करती हो ना? सिर्फ़ एक दफ़ा बता दो वो असद कहाँ है? मैं उसको इंजाम तक पहुंचाना चाहती हूँ, उससे बदला लेना चाहती हूँ। अम्मा मेरी मदद कर। तभी माई पंखी ने कहा, पागल, तेरा दिमाग ठीक है? सठिया गई है क्या? ये पिछले जन्म की बात है, वहाँ पर नहीं जाया जा सकता, वो वक्त गुजर गया है। वो तेरे दूसरे जन्म का दूसरा घर था जहाँ तू जाने की बात कर रही है। अगर वहाँ पर जाने की बात की ना तो फिर ना वहाँ की रहेगी ना यहाँ की। चल अब ज़्यादा दिमाग ख़राब ना कर मेरा, तू बिल्ली ही भली है, चली जा। अम्मा कैसी बातें कर रही हो? क्या मैं इंसान नहीं हूँ? हाँ तू बिल्कुल इंसान है, लेकिन हर मुआशरे में, हर दौर में ये सब होता आया है। अम्मा कल की अनारा में और आज की अनारा में फ़र्क है। आज की अनारा वो अनारा है जो अपना बदला लेना जानती है। मैं वो औरत नहीं हूँ जो चुपचाप जुल्म सह के मर जाए। अच्छा तुझे पता भी है जुल्म क्या होता है? जुल्म तो वो भी था जब जिंदा बच्ची को दफना दिया जाता था। जुल्म तो वो भी था जब किसी का पति मरता था तो उसकी पत्नी को उसकी चिता के साथ जलना पड़ता था। ये भी तो जुल्म ही थे ना? अम्मा मैं नहीं जानती, मैं इससे बदला लेना चाहती हूँ। देख अंजो, मेरा दिमाग ख़राब मत कर। तुझे कहा ना, तो बिल्ली ही भली है, जा अब अंदर। हाँ अम्मा मुझे बिल्ली कह रही है ना? जिस दिन इस बिल्ली ने तुझे पंजे मार कर नोचा ना, फिर तू ही कहेगी कि मेरा बिल्ली रहना ठीक नहीं था। तभी वो घुराती हुई कमरे में चली गई। प्रोफेसर मुजाहिद ने निसार अयूब साहब को बुलाया और ये कहा कि मेरी एक बात याद रखिए, हमने उस खबीस जिन को नाज़रीन बहू के पीछे से हटा तो दिया है, मगर अभी भी पूरी तरह से ख़तरा टला नहीं है। अगर बहू का पाँव भारी हो तो मुझे फ़ौरन इत्तला की जाए। तभी 1-2 माह के बाद उन लोगों ने प्रोफेसर मुजाहिद साहब को ये बताया कि बहू माँ बनने वाली है, जिस पर प्रोफेसर मुजाहिद ने जल्दी से निसार अयूब साहब को बुलाया अपने पास और ये कहा कि अली को भी लेकर आएँ। निसार अयूब साहब और अली निसार साहब दोनों प्रोफेसर मुजाहिद के पास गए। तभी प्रोफेसर मुजाहिद ने एक तावीज़ दिया और पानी दम करके दिया। ये कहा कि ये तावीज़ बहू को पेट पर बांधना होगा, किसी कीमत पर भी ये तावीज़ जिस्म से जुदा नहीं करना, और बहू मगरिब के बाद घर से बाहर नहीं निकलेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। इस बात को याद रखिएगा। वो तावीज़ लेकर आ गए। पानी की बोतल और तावीज़ नाज़रीन को दे दिया गया। अब नाज़रीन बहुत एहतियात के साथ थी। एक दिन अब अली की चची के घर खाना था, वो लोग वहाँ से वापस आ रहे थे, दोपहर का टाइम था। नाज़रीन पीछे थी और अली आगे था। तभी 2-3 सीढ़ियों से अली मुँह के बल नीचे गिर गया। नाज़रीन ने कहा, खैरियत आप ठीक तो हैं? जिस पर अली निसार ने ये कहा कि मुझे किसी ने धक्का दिया था। ये बात प्रोफेसर मुजाहिद साहब को भी बताई गई, क्योंकि हल्की सी चोट के साथ उनके पाँव में मोच आ गई थी। अब ये वाक़यात और सर पकड़ने लग गए। एक दोपहर की बात थी, वो सब खाना खा रहे थे। तभी एकदम से नाज़रीन को किसी नौज़ायदा बच्चे के रोने की आवाज़ आई अपने कमरे से। वो भागती हुई अपने कमरे में गई, मगर वहाँ पर कोई बच्चा नहीं था। उसे लगा शायद उसका वहम होगा। उसी रात नाज़रीन और अली अपने कमरे में सो रहे थे। तभी नाज़रीन ने ख्वाब में एक बहुत ज़्यादा डरावने चेहरे वाला बच्चा देखा, जिसका चेहरा भलमानस की तरह था और आंखें बहुत डरावनी थी, हाथ पांव टेढ़े थे। तभी उसकी आंख खुली तो कमरे में बिल्कुल अंधेरा था और इसके पास से एक नौज़ायदा बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही थी। तभी नाज़रीन ने चीखना शुरू कर दिया। सोए हुए अली निसार जाके और कहने लगे, नाज़रीन क्या हुआ है? क्या कोई डरावना ख्वाब देखा? तभी नाज़रीन ने कहा, कमरे में अंधेरा क्यों है? ज़ीरो बल्ब क्यों बंद किया है? अली निसार ने कहा, मैंने तो बंद नहीं किया। अली ने फ़ौरन से जाकर बटन ऑन किया, लेकिन बल्ब फ्यूज़ हो चुका था। अली निसार ने कहा, न जाने कब ये बल्ब फ्यूज़ हुआ है, तुम ठीक तो हो ना? क्या कोई डरावना ख्वाब देखा? ख्वाब तो देखा, लेकिन ख्वाब के बाद जो सुना वो बहुत अजीब था।
क्या हुआ मुझे बताओ। अभी यहाँ पर किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही थी, बिल्कुल मेरे पहलू में। ऐसा लग रहा था कि कोई नौज़ायदा बच्चा रो रहा है। उसने चीख भी मारी। ओहो नाज़रीन, तुम ख्वाब में डर गई हो, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है, सो जाओ, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तभी अली ने फ़ौरन से उठकर बाथरूम की लाइट ऑन की और थोड़ा सा दरवाज़ा खोल दिया। अभी वो दोनों जाग ही रहे थे, एकदम से नौज़ायदा बच्चे के रोने की आवाज़ बाथरूम में से आई और उसके साथ एक बहुत भयानक चीख भी सुनाई दी। तभी एकदम से नाज़रीन डर के अली निसार के पास आ गई और कहने लगी, आपने सुनी ना? हाँ हाँ मैंने सुनी, ऐसा लगा बाथरूम से आवाज़ आई, रुको मैं अभी देख कर आता हूँ। जैसे ही अली निसार उठे, बाथरूम का दरवाज़ा खोला, इतने में नाज़रीन भी बाथरूम में पीछे आकर खड़ी होगी। वहाँ पर कोई बच्चा नहीं था। ये बात फ़ौरन से सुबह प्रोफेसर मुजाहिद साहब को बताई गई। प्रोफेसर मुजाहिद साहब घर आए और नाज़रीन को अपने पास बुलाया और बुलाकर ये कहा कि बेटा, मैंने कहा था कि अभी पूरी तरह से ख़तरा खाली नहीं हुआ, अभी भी ख़तरा मौजूद है। वो खबीस जिन अभी भी अपना कहीं ना कहीं वजूद रखता है। तुम्हें बहुत ज़्यादा हिम्मत से काम लेना होगा। कोशिश ये करनी पड़ेगी कि तुम ज़्यादा से ज़्यादा वक्त सबके साथ गुजारो, अकेले नहीं रहना। लेकिन अब नाज़रीन का जीवन एक अज़ाब बन गया था, क्योंकि प्रोफेसर मुजाहिद ने ये कहा था कि जब तक तुम्हारा अपना बच्चा दुनिया में नहीं आ जाता, ऐसे वाक़यात रूनुमा होते रहेंगे। लेकिन अब तो नाज़रीन का जीना बहुत ही मुश्किल हो गया था। दिन गुजरने के साथ साथ दिन और भी कठिन हो गए थे। वही डरावना बच्चा नाज़रीन को घर के मुख्तलिफ हिस्सों में दिखाई देने लगा। कभी वो पहलू में उसके पास लेटा होता था और कभी ऐसा लगता था कि कालीन पर हाथ मार रहा है और बाकायदा आवाज़ें भी निकालता था। जब वो चीखती हुई कमरे से बाहर भागती थी तो सबको पता चलता था कि इसको फिर वो बच्चा नज़र आया। एक दिन नाज़रीन ने कहा कि मैं कपड़े बदल लेती हूँ, आज उसको डॉक्टर के पास जाना था। जैसे ही नाज़रीन ने अपनी अलमारी खोली, अपने कपड़े निकालने लगी, तो वही डरावना बच्चा अलमारी में बैठा अंगूठा चूस रहा था और एकदम से नाज़रीन को देखकर चीखें मारने लग गया और बिलखने लग गया। नाज़रीन बहुत ज़्यादा डर गई और अपने बेड पर बैठकर ऊंची आवाज़ में रोना शुरू हो गई। जैसे ही फरीदा अंदर आई, आकर ये कहने लगी, बहू बस कुछ ही दिन रह गए हैं, सिर्फ 2 महीने की बात है, उसके बाद तुम्हारी इस मुसीबत से जान छूट जाएगी। अभी कुछ ही दिन बाकी थे। नाज़रीन दोपहर का खाना खाकर अपने कमरे में लेटी हुई थी। एकदम से वो क्या देखती है, उसके कमरे में इस तरह से महसूस हो रहा था कि दरवाजे में लगे पर्दे अपने आप हिलने लग गए हैं। जब उसने गौर किया तो नौज़ायदा बच्चा चलता हुआ कमरे में आया। वो बहुत ज़्यादा भयानक था। नाज़रीन के बेड के पास आकर कहने लगा, अम्मा मुझे भूख लगी है। ये बात सुनने की देर थी, नाज़रीन वहीं गिरी और बेहोश हो गई। जैसे ही फरीदा कमरे में आई तो ज़मीन पर नाज़रीन को बेहोश देखा। उसने फ़ौरन से निसार अयूब को बुलाया। अली भी आ गया। फ़ौरन से वो लोग लेकर नाज़रीन को अस्पताल पहुंचे। उन लोगों को ये लगा कि शायद बीपी शूट कर गया है और ये बेहोश हो गई है। वहाँ पर फ़ौरन से उसको इमरजेंसी में लेकर गए। जब डॉक्टर ने चेक किया तो डॉक्टर ने ये कहा कि इसका ऑपरेशन करना होगा। डॉक्टर निगत बहुत ही ज़्यादा मशहूर और कामयाब डॉक्टर थी। तभी नाज़रीन का ऑपरेशन थिएटर में ऑपरेशन शुरू हो गया। प्रोफेसर मुजाहिद ने सख्ती से ताकीद की थी कि जब बच्चे की डिलीवरी का वक्त होगा तो मुझे आपने इतला कर देनी है। तभी प्रोफेसर मुजाहिद को भी इतला कर दी गई। डॉक्टर निगत ऑपरेशन थिएटर में नाज़रीन का ऑपरेशन कर रही थी। तभी एकदम से ऑपरेशन थिएटर में से बहुत डरावनी चीखें सुनाई देने लग गईं। नाज़रीन के यहाँ किसी इंसान का बच्चा पैदा नहीं हुआ था। वो अजीबुल खलकत कोई बच्चा था जिसका चेहरा बहुत डरावना था। ऐसे लग रहा था कोई भनमानस हो। हाथ पांव टेढ़े थे और पैदा होते साथ ही चीखने चिल्लाने और वहाँ से भागने की कोशिश करने लगा। पास खड़ी कमज़ोर दिल नर्स वहीं पर गिरी और बेहोश हो गई। डॉक्टर निगत बहुत हिम्मत वाली औरत थी। तभी उन्होंने उस बच्चे को वहीं पर बेड पर पड़ी एक चादर में लपेट दिया और फरीदा को ये कहा कि जल्दी अंदर आइए, आपकी बहू के घर किसी इंसान का बच्चा नहीं हुआ, वो बहुत डरावनी मखलूक है, आप खुद देख लीजिए। जब फरीदा ने देखा, फरीदा ऑपरेशन थिएटर से चीखें मारती बाहर भागी। बाहर निसार अयूब और अली निसार खड़े थे। तभी उन लोगों ने ये कहा कि बहू के यहाँ किसी इंसान का बच्चा पैदा नहीं हुआ, वो बहुत डरावना है, जैसा बच्चा वो ख्वाब में देखती थी और घर में नजर आता था वही बच्चा पैदा हुआ है। इतने में प्रोफेसर मुजाहिद भी पहुंच गए। प्रोफेसर मुजाहिद ने ये कहा कि जितनी जल्दी होता है ऑपरेशन थिएटर से इस बच्चे को बाहर लेकर आओ, कोशिश करो कि वो मरने ना पाए। चादर में लिपटे बच्चे को जैसे ही निसार अयूब के पास लाया गया, निसार अयूब और प्रोफेसर मुजाहिद ने जल्दी से उसको थाम लिया और चादर में एक झलक उसकी देखकर अस्तगफिरुल्लाह करने लग गए और जल्दी से अस्पताल से बाहर निकले। वहीं से एक रिक्शा लिया और ये कहा कि जितनी जल्दी होता है हमें कब्रिस्तान ले जाओ। अस्पताल के करीब ही एक कब्रिस्तान था। वहाँ पर पहुँचे तो बच्चे का वज़न बहुत ज़्यादा हो गया और बहुत ज़्यादा डरावनी आवाज़ों में कराहने और चीखने लग गया।
پروفیسر مجاہد نے یہ کہا کہ ہمیں قبرستان کے اندر جانا ہوگا اور فوراً سے قبر کھودنی ہوگی۔ جیسے ہی وہ لوگ قبرستان کے بہت اندر آ گئے تو وہاں پر ایک ٹوٹی ہوئی قبر تھی اور اس کے پاس ایک دوسری قبر تھی۔ ان کے درمیان میں اتنی جگہ تھی کہ وہاں پر گڑھا کھود کر اس شیطان کو جلد از جلد دفنا دیا جائے۔ پروفیسر مجاہد نے نثار ایوب صاحب کو یہ کہا کہ یہ مرنے نہ پائے، اس کو زندہ دفنانا ہے، اگر یہ مر گیا تو بہت مشکل آ جائے گی۔ تبھی نثار ایوب صاحب نے یہ کہا کہ جلدی سے گڑھا کھودیے۔ ان لوگوں نے وہاں پر جلدی سے گڑھا کھودنا شروع کر دیا، کیونکہ وہاں پر اوزار رکھے ہوئے تھے۔ ان اوزاروں کے ساتھ جیسے ہی انہوں نے گڑھا کھودنا شروع کیا اور ساتھ کوئی کلام پڑھنی شروع کی، بچے کی چیخ و پکار عجیب ہو گئی۔ پورے قبرستان میں ایک عجیب شور برپا تھا، ایسا لگ رہا تھا بہت سی عورتیں اور مرد ایک ساتھ چیخ چلا رہے ہیں۔ پورے قبرستان میں ایک وبال برپا ہو گیا۔ نثار ایوب صاحب نے یہ کہا کہ کتنی دیر اس شیطان کو پکڑ کر کھڑے ہونا پڑے گا۔ تبھی پروفیسر مجاہد نے یہ کہا کہ اس کو زمین پر پٹک دو، اب یہ بھاگ نہیں سکے گا، میں کلام پڑھ رہا ہوں اور آپ ایسا کریں 5 قدم دور جا کر کھڑے ہو جائیں اور پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھنا، یہاں تک کہ میری چیخوں کی بھی آواز سنائی دے تو پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھنا، اس بات کو یاد رکھیے گا۔ نثار ایوب صاحب نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے، میں پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھوں گا۔ وہ 5 قدم دور اس قبر سے جا کر کھڑے ہو گئے۔ ایک بوڑھا گورکن آیا اور آ کر یہ کہنے لگا، یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ یہ بچہ تو زندہ ہے۔ جس پر پروفیسر مجاہد نے یہ کہا، بچہ تو زندہ ہے مگر دیکھ لیجئے کہ بچہ ہے کیا۔ جیسے ہی بوڑھے گورکن نے جا کر چادر ہٹائی تو ڈر گیا اور اللہ اکبر کرتا پیچھے ہٹا اور کہنے لگا، جتنی جلدی ہوتا ہے اس شیطان کو دفنا دو۔ بوڑھا گورکن وہاں سے چلا گیا، اتنے میں قبر کھد چکی تھی۔ تبھی نثار ایوب صاحب نے تبھی پروفیسر مجاہد نے ایک کلام پڑھنا شروع کر دی اور شیطان کے اس بچے کو پاؤں کے ساتھ اس گڑھے میں ڈال کر اوپر مٹی ڈالنا شروع کر دی۔ پورے قبرستان میں مچا چیخو پکار، مرد اور عورتوں کی رونے کی آوازیں ایک دم سے بند ہو گئیں۔ تبھی پروفیسر مجاہد نے یہ کہا، مبارک ہو، شیطان کا بچہ ٹھکانے لگ گیا ہے، امید ہے کہ اب بہو خطرے سے باہر ہے۔ تبھی وہ لوگ واپس آئے۔ ناظرین کو اس بات کی خبر دی گئی، وہ بہت زیادہ روئی، لیکن اس کے بعد پروفیسر مجاہد نے اس کا علاج کیا۔ 1 سال تک علاج ہوا اور 1 سال کے بعد اللہ نے ناظرین اور علی کو سائمہ سے نوازا۔ جس وقت ان کے گھر 2 سال کے بعد عابر ہوا، تب تک نثار ایوب صاحب وفات پا چکے تھے، وہ اپنے پوتے کو نہیں دیکھ سکے تھے۔ یہ ساری باتیں علی نثار نے عابر اور سائمہ کو بتائیں۔ سائمہ بہت ڈر گئی، ناظرین بھی پاس ہی تھی۔ تبھی سائمہ یہ کہنے لگی، امی آپ نے اس بچے کو دیکھا تھا؟ تبھی ناظرین نے یہ کہا کہ نہیں بیٹا، میں نے نہیں دیکھا تھا، تمہاری دادی اماں نے دیکھا تھا، تمہارے ابو نے دیکھا تھا۔ علی نثار نے یہ کہا، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، آخر عابر کو یہ خواب کیوں آیا؟ عابر کا اس خواب سے کیا تعلق ہے؟ تبھی سائمہ نے اور ناظرین نے مشورہ دیا، ابو آپ عابر کو لے کر ایک دفعہ پروفیسر مجاہد صاحب کے پاس جائیں، کیونکہ دادا جی کے انتقال کے بعد 2 سے 3 بار پروفیسر مجاہد ان کی طرف آئے تھے۔ تبھی ان لوگوں نے پروفیسر مجاہد کے گھر پر جانا ہی مناسب سمجھا۔ علی عابر کو لے کر پروفیسر مجاہد کے گھر پہنچے تو پتہ چلا وہاں پر ان کے چھوٹے بیٹے رہتے ہیں اور پروفیسر مجاہد جو ہیں وہ حیدرآباد شفٹ ہو گئے ہیں۔ ان کا ایڈریس لے کر جیسے وہ لوگ وہاں پر پہنچے، کیونکہ جس پتے پر وہ گئے تھے وہاں پر ان کے چھوٹے بیٹے مقیم تھے اور ان کا گھر بند تھا۔ ہمسایوں نے یہ بتایا تھا، پڑوسیوں نے، کہ ان کی فیملی 3 دن پہلے ہی حیدرآباد جا چکی ہے۔ سننے میں یہ آیا تھا کہ پروفیسر مجاہد کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ جیسے وہ لوگ حیدرآباد پہنچے تو وہاں پر پروفیسر مجاہد کے دونوں بیٹے موجود تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پروفیسر مجاہد انتقال کر گئے ہیں، اور وہ انتقال جمعرات کی شب ان کا انتقال ہوا تھا، جس رات عابر کو وہ خواب آیا تھا۔ علی نثار بہت زیادہ پریشان ہو گئے، کیا پروفیسر مجاہد کی موت کا تعلق اس خواب سے تھا؟ کیونکہ جس رات پروفیسر مجاہد فوت ہوئے اسی رات عابر کو وہ خواب آیا، اور 3 دن لگاتار عابر کو وہی خواب آیا کہ اس کے دادا جی کے ساتھ ایک شخص کھڑے ہیں جو کہ پروفیسر مجاہد تھے، اور وہ ایک بہت زیادہ ڈراؤنے چہرے والے بچے کو دفن کر رہے ہیں، جس پر اس کے دادا جی یہ کہہ رہے ہیں کہ جلدی سے اس شیطان کو دفنا دو، جلدی سے اس شیطان کو دفنا دو۔ وہ مایوس ہو کر واپس آ گئے۔ لسنرز، اب اگلی ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے عابر کا اس خواب کے ساتھ کیا تعلق ہے، اس شیطان کے بچے کا عابر کو خواب کیوں آیا، اور عابر تو اس بارے میں کچھ جانتا بھی نہیں تھا۔ انجو کیا دوبارہ سے مائی پنکی کو کہے گی کہ مجھے میرے جنم کا تیسرا گھر دکھاؤ؟ انارا کا تیسرا جنم کیسا ہوگا؟ آخر اس کو جنم جلی کیوں کہا جاتا ہے؟ کیا 7واں جنم
انجو کا یہی ہوگا جس میں وہ بلی کے روپ میں ہے؟ یہ سب کچھ جاننے کے لیے آپ لوگوں کو دیکھنی پڑے گی مسکن کی اگلی ایپیسوڈ جو میں کل لے کر آؤں گی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں آپ لوگوں کو ناول کیسا لگ رہا ہے. انشاءاللہ کل نئی ایپیسوڈ ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اسٹے بلیسڈ. اللہ نے کے